दायम आबाद रहेगी दुनिया, हम न होंगे कोई हमसा होगा। कोई यूसुफ नहीं इस शहर में ताबीर जो दे, ख्वाब आते हैं जुलेखा को मुसलसल क्या गया। आप इस दश्त में क्यों आए थे वहशत के वक्त। शुक्रिया बहुत सारा आगा कैसर बादशाह का, जो हमेशा पिछले 5 साल से इस बज़्म को सजाते हैं, इस बज़्म को मैनेज करते हैं, आप सब दोस्तों को यहाँ पर बुलाते हैं। और हमारी बाजी को मैं भाभी नहीं कहता, मैंने बाजी हमेशा कहता हूँ, क्योंकि बाजी से मुझे ज़रा ज़्यादा तमानियत का एहसास होता है। हमारी बाजी को भी यहाँ पर बुलाते हैं। बहुत सारा शुक्रिया मोहतरमा डॉक्टर हाजरा तारिक अजीज़ का, जो आज इस ख़ास बज़्म में ख़ास तौर पर शामिल हैं। आप सब दोस्तों को, आप सब बड़ों को ज़हमत देंगे स्टेज पर आने की, लेकिन उससे पहले प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं तिलावत कलाम पाक से, एक ऐसा हाउस होल्ड सा नाम जिससे हम सब वाकिफ़ हैं। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जनाब कारी सैयद सदाकत अली शाह साहब से मुल्क मिसूं तशरीफ़ लाएँ और तिलावत कलाम पाक का शर्फ हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूअ वनक़सिम मिनल अम्वालि वल अन्फुसि वस्समरात वबश्शिर साबिरीन। रसूलुल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। लम जाति नज़ीरु काफ़ी नज़रिन, लम जाति नज़ीरु काफ़ी नज़रिन, मिसले तो नशुद पैदा जाना। जगराज को ताज तोरे सर सोहे, जगराज को ताज तोरे सर सोहे, तुझे ही को शहीदो सरा जाना। मुझे शाए बहरो भर मदीरे फिर रोती हुई आऊं तेरे दर पर मदीने में। बुला लो हम गरीबों को, बुला लो या रसूल अल्लाह, बुला लो हम गरीबों को, बुला लो या रसूल अल्लाह। तारिक साहब ने 1-2 दफ़ा खबर अखबार देखा, उन्होंने कहा यार ये किस रिपोर्टर ने लगाई। उन्होंने कहा जी वो एक नया रिपोर्टर आया है खबरें का, मदनी नाम है उसका, ये उसने लगाई। तो हयात साहब को कहा तारिक अजीज साहब ने कि यार ये जब भी आए आपने इसे मुझसे मिलवाना है। मैं गया तो मुझे हयात साहब ने बाकायदा मैसेज दिया। उन दिनों में हमारे पास पेजर होते थे, पेजर पे मैसेज आया कि प्लीज़ कॉल मी PROPT हयात साहब।
मैंने उनको कॉल की, उन्होंने कहा कि जब PTV आए तो मुझे ज़रूर मिले, आपको तारिक अजीज़ साहब ने बुलाया। अब मेरे लिए एक बड़ा शर्फ था कि तारिक अजीज़ साहब ने मुझे बुलाया, लेकिन अंदर से एक डर भी था कि अल्लाह खैर करे, तारिक अजीज़ साहब ने मुझे क्यों बुलाया। मैं गया तो अयाज साहब के कमरे में ही तारिक अजीज़ साहब आए। उन्होंने आके मुझे कहा कि बेटा आपने ये खबरें लगाई हैं, इस तरह PTV का नेगेटिव जेस्चर जाएगा आवाम में, तो ये क्यों लगाई हैं आपने। मैं कहा सर 15-15 20-20 मिनट इंतज़ार करना पड़ता बाहर। सजी है, मुझे तो बहुत दुख हो रहा है कि कितना बड़ा आदमी था और हम चंद लोग हैं, फिर भी जो आए हैं उनकी भी मेहरबानी है। शेर याद आ रहा है कि नमाज जनाजा पढ़ाई मेरी गैरों ने, मरे थे जिनके लिए वो रहे वज़ू करते। बड़ी दुख की बात है। यहाँ पे फिल्म इंसानियत की बात हो रही थी, वो मेरा इब्तदाई दौर था, पढ़ता भी था, शबाब प्रोडक्शन समनाबाद में थी, तो मैं वहाँ पे जाया करता था। तो इंसानियत में अच्छा, मैं तो अभी लड़का सा था, तो शबाब साहब मुझे देखते रहते थे। एक दिन शाम का टाइम था, निकले ऑफिस से, तो साथ तारिक अजीज़ साहब भी थे। मैं यानी कि शुरू में जो आर्टिस्ट मैंने देखे उनमें वो भी शामिल थे। तो मुझे कहते शबाब साहब, अरे भाई लोडे बात सुनो। मैं कहा जी सर। कहते ये एक शायर हैं, इनके पास बैठ जाओ, ये लिखेंगे गीत, और जब इनको पानी की या चाय की ज़रूरत होगी तो वो जुल्फ़ी से भूना जुल्फ़ी उनका किचन। तारिक अजीज़ साहब ने अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ तरक्की पसंद के तौर पे किया। तरक्की पसंद सियासी तर्ज इख्तियार किया उन्होंने, और तरक्की पसंद सियासत के हराम दस्ते में वो शामिल रहे। मैं उन दिनों की बात कर रहा हूँ जब वो यहाँ पे भाटी दरवाजे में तुफैल मोहतरम साहब थे, बहुत बड़ा नाम था, उनके पास रहा करते थे। तो कुछ अरसे के बाद हालात दीगर गुम हो गए, तो तारिक अजीज़ साहब भी खामोश हो गए। उससे कुछ अरसे के बाद एक छोटा सा वाक़या एक सुना देता हूँ, एक मैं सुना नहीं सकता, पब्लिकली डिस्कस नहीं कर सकता। उसके बाद काफ़ी सालों के बाद एक दिन मैं ये सामने इधर महफिल थिएटर है पीछे, वहाँ गया, बाबा जी के साथ वहाँ पे काम करते थे। वहाँ गया तो पता चला जी तारिक अजीज़ साहब आपको ढूंढ रहे हैं। हज़रात, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया, और ये आप पे वाजिब था यहाँ आना, या किसी ने किसी पे एहसान नहीं किया हुआ, क्योंकि ऐसी शख्सियात सदियों में पैदा होती हैं, रोज़ रोज़ नहीं होती। तारिक अजीज़ साहब से मेरा बहुत पुराना साथ, बहुत पुराना। मैं भी जावेद रज़ा साहब की तरह फिल्म इंडस्ट्री में असिस्टेंट डायरेक्टर होता था, तो कटारी वटारी तो उससे पहले बन गई हुई थी, इंसानियत के दौर का मैं भी हूँ। तो ये जो कराची से शुरू हुआ था नीलाम घर, इसके प्रोड्यूसर वहाँ आरिफ राना थे, खुदा उनको भी गरीक़े रहमत करे। जहाँ हम बैठ के प्रोग्रामिंग की वो डिस्कशन किया करते थे, उसके सामने वाला कमरा आरिफ राना साहब का होता था। तो तारिक अजीज़ साहब से रोज़ मुलाकात होती थी। फिर वो कराची के सिलसिले लाहौर में शुरू हुए, तो लाहौर में भी रोज़ मुलाकात तकरीबन होती थी। और मैं खुशकिस्मत तरीन बंदा हूँ कि हमने इन लोगों के साथ काम किया। थैंक यू वेरी मच, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। एक्चुअली अभी कुछ देर पहले रियाज साहब ने बड़ी बात की कि लोगों के पास वक्त नहीं है। मेरा ख्याल है लोगों के पास एहसास नहीं है। क्योंकि ये वक्त हो या ना हो, जिस बंदे को एहसास होता है ना क्या टाइम गुजरा हुआ है, ये लोग कौन थे, तो वो ज़रूर पहुंच जाते हैं। जहाँ अगर कोई डांस पार्टी होती है तो बड़े लोग आए होते हैं। बहरहाल थैंक यू वेरी मच, आप सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। इधर एक शख्सियत बैठी हुई है डार साहब, इनके होते हुए हम जो बोल रहे हैं ना, हमें बाद में माफ़ कर देना। उसकी वजह ये है कि जब ये बोलना शुरू होंगे ना तो आप कहेंगे ये सारे पहले ऐसे क्या कह रहे थे। माशाल्लाह तमाम सीनियर्स बैठे हैं, मोस्ट सीनियर, जूनियर, सीनियर, सारे सबको सलाम, बहुत सारा। आगा कैसर आपको सलाम। अभी बातें चल रही थी, अब उम्र भी इतनी हो गई है, याद नहीं रहती, तो बात चल रही थी, मुंह बोला पता नहीं क्या, और तारिक अजीज़ साहब भी यहाँ पे मुंह बोला बेटा छोड़ के गए हैं, जो आगा कैसर की शुरू में है। माशाल्लाह
چاہوں گا کہ آغا اللہ پاک آپ کو ہمت دے، آپ اسی طرح یہ ان کی برسی، ظاہر ہے برسی منائیں گے، وہ لوگ کیا منا سکتے ہیں، یہ داڑھی منا سکتے ہیں، نہیں اللہ معافی دے۔ اور سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پی ٹی وی والوں کو ہمیشہ کی طرح جب بھی مجھے مائک پر بلایا جاتا ہے میری تو ویسے بھی کام پہ ٹانگ جاتی ہیں، اور اتنے بڑے انسان کے بارے میں کہنا اور بہت سوچ سمجھ کر کہنا پڑتا ہے، کیونکہ واقعی کچھ ایک شخصیات ایسی ہوتی ہیں جنہوں نے جب اپنا نام بنایا ہوتا ہے اور اس کو ہم جیسے جو لوگ ہیں جب ان کو یاد کرتے ہیں اور ان کے بارے میں بات کرتے ہیں تو واقعی لگتا ہے کہ ہم کسی ایسی چیز کے بارے میں بات کریں جس کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہم کیا بات کریں گے، کیسے کریں گے، کیا سوچیں گے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا، کیونکہ میں نے ان کے ساتھ لاسٹ 2 پروگرام کیے تھے جو نیلام گھر تھا، اور جب مجھے اسٹیج پر بلایا گیا اور مجھے یہ کہا گیا کہ اب تمہاری پرفارمنس کا ٹائم ہے، تو بلیو می آغا صاحب اس بات کے گواہ بھی ہیں، تو مجھے کہا اینی کیونکہ تم ہلتی بہت ہو تو پلیز ہلنا مت۔ خیال ہے سب کا بہت ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں میرے ساتھ بہت زیادہ تھے۔ ہم دونوں اکٹھے امریکہ جاتے، ہم دونوں اکٹھے انگلینڈ جاتے، ہم دونوں اکٹھے عمرے پہ جاتے، ہم اکٹھے دونوں حج کرتے، کبھی جدہ، کبھی جہاں جہاں بھی پروگرام ہوتے تھے تو وہ مجھے ساتھ رکھتے ہوتے تھے۔ ایم ایل اے بن گئے، کیونکہ میں نے شارٹ سی بات کر رہا ہوں، اور وہ ایم ایل اے ہاسٹل میں پہنچ گئے تو بالکل سادگی ان میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، اور ہی واز انٹائرلی ڈفرینٹ فرام آل ادر آرٹسٹ، نیچر بھی بڑی مختلف تھی ان کی، وہ بہت ہی زیادہ خدا ترس آدمی تھے۔ ایک دن وہ ایم ایل اے بن کے گئے وہاں، تو ایک سائل لاہور سے ان کا وہ موٹر پہنچ گیا کہ میرا چلان ہو گیا، مجھے اسٹیٹ کو فون کر دیں، اور یہ مجھے جرمانہ اتنا ہو گیا، وہ ہو گیا۔ ریڈیو پہ تو کل آخری بار گیا تھا، تو ابھی پھر چلے جانا ہے انشاءاللہ۔ ایک کردار کر رہا ہوں متاب الدین کے نام سے، نظام الدین کے ساتھ بیٹھتا تھا، تو یہ متاب الدین آج مجھے 56 سال ہو گئے مجھے روز کرنا ہوتا ہے۔ اللہ کا یہ کرم ہے کہ جب میں یعنی ادھر ہوتا ہوں تو یہ ضرور کرتا ہوں۔ طارق بہت اچھا انسان تھا، یہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، لوگوں نے زیادہ یعنی کاروباری شکل دیکھی ان کی، اور وہ مزدوری دیکھی جو انہوں نے کی ٹیلی ویژن پہ۔ کمال کا شخص تھا۔ ایک تو سب سے پہلے گیونگ اینڈ پہ تھے آلویز۔ میرا خیال ہے 63 کی بات ہے، اسی آرٹس کاؤنسل میں، کیونکہ مجھے دعاؤں میں ہی بلایا گیا تھا، میری خوش قسمتی۔ تو آڈی میں نے لگی ہے، میری تان لگی ڈار صاحب کیا اور طارق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر ہو رہا ہے، تو مجھے تو ان کے ساتھ میں نے 4 پروگرام کیے نیلام گھر میں، اور ایک تھیٹر کیا 2 نمبر میں۔ تو مجھے اتنا یاد ہے کہ وہ جب پروگرام شروع ہوا نیلام گھر رہا تو میری آئٹم شروع ہوئی تو میں بڑے ٹھنڈا جا رہا تھا، حسب توفیق کیا میں کسی نے گانا ہے آپ بھی، تو اتنی فکر ہوئی طارق صاحب کو، مجھے پیچھے سے باہر جواب ٹھنڈا جا رہے ہیں، میں پھر دوسرے ٹھیک ہے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جو ہمارے لیجنڈس ہیں، یہ جو ہمارے ہیروز ہیں، یہ جو نام والے لوگ ہیں جو آج آئے ہوئے ہیں، بس یہ کچھ ہیرے رہ گئے ہیں، اب ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے۔ اور طارق عزیز صاحب کے ساتھ میری اتنی ایسوسیشن تھی کہ آپ یقین کریں کہ ابھی تک ہے، ان کے جانے کے بعد بھی ہے،
اور کبھی کبھی ان سے میں باتیں بھی کرتا رہتا ہوں. میں طارق صاحب کے ایک چھوٹا سا واقعہ سنانے لگا ہوں آپ لوگوں کو، جو میں نے ان سے بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں. طارق صاحب کی جو کرتا پہنتے تھے طارق صاحب، اس کی 2 جیبیں تھیں، ایک رائٹ جیب ہوتی تھی، ایک لیفٹ والی اس کی پاکٹ ہوتی تھی. ہر دفعہ میں سوچتی ہوں شاید تھوڑے کم لوگ آئیں گے، لیکن پھر بھی یہ آپ سب کو دیکھ کے مجھے ایک ہمت بن جاتی ہے. میں ایک اکیلی عورت ہوں لیکن ورکنگ لیڈی ہوں. میں نے ان کے ساتھ بہت کام کیا اور ان کی بہت سی جو چیزیں ہیں نا، عادات ہیں، ان کو میں نے اچھا بھی کیا، برا نہیں کیا ویسے. تو اس لیے میں اپنے کام میں رہی، وہ اپنے کام میں رہے، لیکن ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے ایک یہ رشتہ میں بیان ہی نہیں کر سکتی. ایک لوگ تو میاں بیوی سب ایک دوسرے کو برداشت بھی کرتے ہیں، دیکھتے بھی ہیں، سب ہے، لیکن ہمارا رشتہ، مجھے تو اب سمجھ آئی ہے کہ ہمارا رشتہ تو ہر طرح کا ایک کمپٹیٹیو اللہ نے بنایا تھا. یہ نہیں ہے کہ ہم نے دونوں نے خود بنایا. میں کہاں پشاور سے بلانگ کرتی ہوں، پشتو سپیکنگ، ابھی بھی آپ کے سامنے میں اردو اور پشتو دونوں کو مکس کر کے بتا رہی ہوں. اور اسی طرح وہ ان کو نہیں آتی تھی، پشتو نہیں آتی تھی، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ میری وجہ سے ان کو بولنا پڑتا تھا. ادروائز عادات تو پتہ نہیں، اب اللہ میاں ہر ایک کی عادات خوبصورت بھی بناتا ہے، اچھا بھی بناتا ہے. لیکن طارق کی تو عادات، جب میں ایز اے ڈاکٹر بھی، ایز اے بہت سی چیزوں کے ساتھ جب میں کمپیئر کرتی ہوں تو ہی واز اے ڈفرینٹ پرسن. نہ اس بندے میں جھوٹ تھا، نہ اس میں کوئی ایسی خرابی تھی، نہ اللہ میاں نے اس کو کوئی ایسی شخصیت بنائی تھی کہ جو ہی کسی بندے کو دیکھتا جلدی سے پیسے جیب میں ڈالے جتنے تھے. آج تک ان کی امی کا مجھے نہیں پتا کہ وہ کب ہم اکٹھے رہتے تھے. یا مرحبا یا اخلاقی یا راحم المساکین یا رحمٰن اللہم صلی علی محمد وعلی کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. یا اللہ، ہمارے بھائی استاد تاجی صاحب تیرے پاس آ چکے ہیں. یا اللہ، ان کا استقبال، ان کی مہمانی یا دن بدن، روز بروز زیادہ فرما دے. جب تک قیامت نہیں آ جاتی ان کی قبر کو اپنے نور سے منور فرما. ان کی قبر سے لے کر بیت اللہ شریف تک نور کی چادر پیدا فرما. اور ایک دو سورہ الحاقم تک کاثر پڑھ دے تو اللہ تعالیٰ اس قبرستان والوں کی جو مغفرت کریں گے، ساتھ کے قبرستان والوں کو بھی کر دیں گے. بسم اللہ رب العزت عما والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. صلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.